अस्सलाम वालेकुम क्लास, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ये हमारी तफहीमुल कुरान की क्लास है और आज हम क्या पढ़ेंगे? सूरह लुक़मान। सूरह लुक़मान पढ़ेंगे। अच्छा, इसमें लुक़मान अलैहिस्सलाम का जिक्र है। लुक़मान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को जो नसीहतें की थी उसका जिक्र है। तारुफ देख लेते हैं। मुशरिकीन मक्का अपनी औलाद को तौहीद और नेक अमल की नसीहत करने के बजाय शिर्क पर मजबूर करते थे। अगर उनकी औलाद में से कोई मुसलमान हो जाता तो उस पर दबाव डालते कि वो दोबारा शिर्क इख्तियार करे। सूरह लुक़मान की इन आयत में हजरत लुक़मान ने अपने बेटे को जो नसीहत की उनका जिक्र किया गया है। सूरह लुक़मान में हम क्या पढ़ेंगे? यानी कि जब मुशरिकीन मक्का जो है वो मुसलमानों पर बहुत ज़्यादा जुल्म करते थे, ठीक है, और वो लोग मुसलमानों को मजबूर करते थे कि जो लोग मुसलमान हो जाते थे कि वो वापस जो है वो बुत परस्ती पर आ जाएं, शिर्क पर मजबूर किया जाता था। तो यहाँ पर लुक़मान अलैहिस्सलाम अपने बेटे को कुछ नसीहतें कर रहे हैं। वो नसीहतें क्या क्या हैं? आयत हम शुरू करते हैं। पहली आयत यहाँ पर लिखी हुई 13 आयत, ठीक है। 13वीं आयत हम पढ़ते हैं। वा मतलब और, इज मतलब जब। काला कहा, लुकमान ने, इब्नी ही, इब्न कहते हैं बेटे को, अपने बेटे को, वहुआ और वो, यईजुहु उसे नसीहत कर रहा था। यईजुहु मतलब वाज से निकला है, वाज कहते हैं नसीहत करने को। या बुनैया, ए मेरे बेटे, ए मेरे बेटे, ला तुशरिक, ला मतलब नहीं, तुशरिक ता किसकी निशानी होती है? तुम की। तुशरिक तू ना शरीक ठहरा, बिल्लाही अल्लाह के साथ, बिल्लाही अल्लाह मतलब अल्लाह, बा जो है वो हरूफ जर है जिसके माने होते हैं साथ। इन्ना बेशक, अशिर्क शिर्क, लजुल्म जुल्म है, अजीम मतलब बड़ा। बाम हमारा तर्जुमा देख लेते हैं। और याद करो जब लुकमान ने अपने बेटे को कहा और वो नसीहत कर रहा था, ए मेरे बेटे, तू अल्लाह के साथ शरीक ना ठहरा, बेशक शिर्क एक जुल्म अजीम है। यानी कि यहाँ पर लुकमान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को क्या नसीहत की? इससे पहले नसीहत की है कि ए मेरे बेटे, अल्लाह के साथ शरीक ना ठहराने, यानी कि शिर्क से बचने की ताकीद की है कि ए मेरे बेटे, शिर्क से बचना। शिर्क जो है वो एक जुल्म अजीम है, बहुत बड़ा जुल्म है, ठीक है। शिर्क के बारे में पढ़ लेते हैं। इस आयत मुबारक में हज़रत लुकमान अपने बेटे को नसीहत कर रहे हैं कि ए मेरे बेटे, शिर्क से बचना, क्योंकि शिर्क, आगे देख लेते हैं, क्योंकि शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है। अच्छा, शिर्क के मायने क्या होते हैं? जुल्म के असल मायने हैं किसी का हक मारना। शिर्क के क्या मायने होते हैं? किसी के अल्लाह के साथ शरीक ठहराना किसी को। और शिर्क जो बहुत बड़ा जुल्म है। अब जुल्म के मायने क्या होते हैं? किसी का हक मारना और इंसाफ के खिलाफ काम करना। शिर्क इस वजह से जुल्म अजीम है कि आदमी उन हस्तियों को अपने खालिक और राजी के बराबर ला खड़ा करता है जिनका ना इंसान के पैदा करने में कोई हिस्सा है, ना उसको रिस्क पहुंचाने में कोई दखल है, और ना ही उन नेमतों के अता करने में कोई शिरकत है जिनसे आदमी इस दुनिया में मुस्तफीद हो रहा है। तो ये ऐसी बेइंसाफी जिससे बढ़कर किसी बेइंसाफी का तसव्वुर नहीं किया जा सकता। आपको मैं समझा दूं कि जुल्म के मायने क्या है? किसी का हक मारना, ठीक है। होता क्या है शिर्क के अंदर? शिर्क के अंदर क्या करते हैं? हमारा खालिक मालिक कौन है? खालिक कहते हैं पैदा करने वाले को, राजी कहते हैं रिस्क देने वाले को। इंसान शिर्क में क्या करता है? उन हस्तियों को अपना खालिक मान लेता है, अपना पैदा करने वाला मान लेता है, उन हस्तियों को अपना राजिक मान लेता है, रिस्क देने वाला मान लेता है, जो रिस्क पहुंचाने में जिनका कोई अमल दखल नहीं है, या उनको बनाने में, उनको पैदा करने में उनका कोई अमल दखल नहीं है। जैसे लोग बुतों की पूजा करते हैं, मिसाल दे रही हूँ मैं आपको, बुतों की पूजा करते हैं, क्या उन बुतों ने उनको पैदा किया है? इंसानों को नहीं, लेकिन वो क्या करते हैं? उसको अपना खुदा बनाकर बैठ जाते हैं, अपना खालिक मानने लग जाते हैं। क्या वो रिस्क देने वाला है बुत? नहीं, रिस्क देने वाला कौन है? अल्लाह की जात है, लेकिन वो लोग उसको राजिक मान लेते हैं। तो फिर ये क्या, एक बहुत बड़ी इंसाफी, बेइंसाफी करते हैं। फिर आदमी, उसके खालिक का हक है कि वो सिर्फ उसी की बंदे को पुरसतिश करे, यानी कि जो आपका खालिक और मालिक है, राजिक है, आप सिर्फ उसी को ही इबादत करेंगे ना, वही हमारा माबूद है जो हमारा खालिक और मालिक है। मगर दूसरे लोग क्या करते हैं? वो दूसरों की बंदगी बजा लाकर अल्लाह का हक मारते हैं। अल्लाह का हक कैसे मारते हैं? अल्लाह ताला खालिक है, पैदा करने वाला है, राजिक रिस्क देने वाला है, लेकिन लोग क्या करते हैं? शिर्क करके किसी और को वो हक दे देते हैं, यानी कि किसी और को मान लेते हैं कि वो खालिक है, राजिक है, तो वो अल्लाह का हक मार रहा है ना। यूं खालिक को छोड़कर मखलूक की बंदगी करके अपने आप को जलील भी करते हैं और अपने आप को अजाब का मुस्तहिक भी बनाते हैं। इस तरह मुशरिक की पूरी जिंदगी क्या है? जुल्म बन जाती है, जिसका कोई सांस भी जुल्म से खाली नहीं रहता, ठीक है। शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है। शिर्क माने होते हैं हिस्सेदार ठहराना किसी को, ठीक है, हिस्सेदार ठहराना, यानी कि शिर्क अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक कर देना, हिस्सेदार बना लेना, जबकि अल्लाह ताला के साथ शिर्क करना बहुत बड़ा जुल्म है। और जुल्म क्या है?
بے انصافی یعنی اللہ کا حق مارنا، جو میں نے ابھی یہاں پہ آپ کو سمجھایا، ٹھیک ہے، پوری تفصیل میں سمجھاتے ہیں حق مارنے سے کیا مراد ہے، کہ جو خالق اور مالک ہے اس کو چھوڑ کر، اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی اور کو خالق اور مالک مان لیا جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے، وہ ظلم ہوتا ہے، حق مارا جاتا ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ۔ آگے دیکھ لیتے ہیں آگے کیا نصیحت کی۔ سب سے پہلی نصیحت کیا ہو گئی، شرک سے بچنا، شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ اپنے بیٹے کو نصیحت کرنے کے بعد اب یہاں پر 14 آیت لکھی ہوئی پڑھ لیتے ہیں، وہ سینا، اور ہم نے تاکید کر دی الانسان انسان بوالدیہ اس کے ماں باپ کے بارے میں، ٹھیک ہے، حملتہ اسے پیٹ میں رکھا، امہ اس کی ماں نے، ہو مطلب اس کی امو ماں کو کہتے ہیں، وہنان کمزوری، علا پر حروف جر ہے یہ، وہنن کمزوری، وفصالہ اور اس کا دودھ چھڑانا، فی میں یہ بھی حروف جر ہے، آمین آمین 2 سال، عام کہتے ہیں سال کو، اور یانون مطلب 2 سال، ان کے اشکر تو شکر کر، لی میرا، والی والدئی کا اور اپنے ماں باپ کا، الیہ میری طرف، الا طرف کو کہتے ہیں، چھوٹی یا میرے لیے لگتی ہے، الیہ میری طرف، المسیر لوٹ کر آنا ہے۔ بامہارا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں، اور ہم نے انسان کو تاکید کی اس کے ماں باپ کے بارے میں، یعنی کہ ماں باپ کے بارے میں کیا تاکید کی، حسن سلوک کے بارے میں تاکید کی کہ ان سے حسن سلوک کیا جائے۔ اس کی ماں نے اٹھایا کمزوری پر کمزوری جھیلتے ہوئے، یعنی کہ جب بچہ چھوٹا ہوتا ہے تو اس کی ماں نے اپنی گود میں اس کو اٹھایا اور بہت مشکل جھیلی، اور 2 سال تک اس کو دودھ چھڑایا، یعنی کہ 2 سال تک اسے اپنی گود میں رکھا اور مشکلیں جھیلی، کہ میرا شکر کر اور ماں باپ کا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا شکر کرو، ماں باپ کا شکر، میری طرف ہی لوٹ کر آنا ہے اور تم لوگوں کو میری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے۔ اب یہاں دوسری کیا ہے، یہاں پر کیا بات ہو رہی ہے، یہاں پر اس آیت کے اندر ماں باپ سے حسن سلوک کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے، اور جو بات تفسیر ہم پڑھ لیتے ہیں تاکہ اس سے آپ کو اور اچھے سے سمجھ آ جائے یہاں پر کیا ذکر ہو رہا ہے۔ یہاں دیکھ لیتے ہیں، اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنے ماں باپ سے نیک سلوک کرنے کا حکم دیا ہے، کیونکہ اس کی ماں نے بڑی تکلیف برداشت کر کے اسے اپنے پیٹ میں رکھا، ٹھیک ہے، تکلیف برداشت کر کے اسے پیٹ میں رکھا، اور پیدائش کے بعد دودھ چھڑانے تک 2 سال برابر گود میں اٹھائے رکھا۔ اس دوران نامعلوم کیسی کیسی تکلیفیں آئیں، سختیاں آئیں، لیکن جھیل کر بچے کی تربیت کی، اپنے آرام کو اس کے آرام پر قربان کر دیا۔ باپ نے بھی اپنا سکون اور آرام قربان کر کے بچے کے لیے ہر طرح کے اسباب اور ضروریات زندگی فراہم کی، یعنی کہ بچے کے لیے کھانا پینا جو بھی ہے، اس کے لیے ضروریات زندگی کے لیے جو بھی چاہیے ہوتا ہے وہ کیا کرا، اس کے لیے جدوجہد کی، محنت کی، اور ماں نے جو ہے اس کی تربیت کے لیے، یعنی کہ اس کو اپنے 2 سال تک کیا ہے گود میں رکھا اور تکلیفیں اور سختیاں جھیلی۔ تو یہاں پر ماں باپ کے ساتھ سلوک کرنے کا حکم، لہٰذا ضروری ہے کہ انسان اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئے، ماں باپ کی خدمت اور اطاعت میں مشغول رہے، اور اللہ اور ماں باپ کا حکم بجا لائے، ٹھیک ہے۔ یہاں ہم نے 2 نصیحتیں پڑھ لی۔ پہلی نصیحت کیا تھی، اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرنا ہے، شرک سے بچنا ہے، پہلی نصیحت۔ دوسری نصیحت، ماں باپ سے حسن سلوک کرنا ہے۔ ہم نے 2 نصیحت پڑھ لی، اور ابھی ہم جو ہے وہ 13 اور 14 آیت پڑھ چکے ہیں۔ ہم اپنا کام ابھی یہیں تک رکھتے ہیں، اور آج کے دن کی یہی ویڈیو تھی۔ اب آپ لوگوں کو 13 اور 14 آیت جو ہے وہ اس کا ہوم ورک دیا گیا ہے۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ سورہ لقمان کی 13 اور 14 آیت سمجھ بھی آ گئی، اس کا مفہوم بھی سمجھ آ گیا ہوگا۔ اب آپ کو جو بھی ہوم ورک دیا گیا آپ اس کو حل کر لیجیے گا۔ جزاکم اللہ خیرہ۔